अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मुर्तज़ा आपकी खिदमत में हाजिर है। उम्मीद है सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आप देखें मेरा यूट्यूब चैनल मुर्तज़ा व्लॉग। दोस्तों, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर मेरे यूट्यूब चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करो, अगर पुराने हो तो लाइक शेयर कमेंट लाजमी करो और वीडियो पूरा देखा करो। वीडियो पूरा देखोगे तो आप लोगों को बात की समझ आए, बात के मकसद का पता होगा, व्लॉग के मकसद का पता होगा। तो वीडियो पूरा देखा के इंशाल्लाह 4 दिन के बाद ईद है। सबसे पहले अपनी माँ बाप और दूसरे नंबर पे पड़ोसी। तो पड़ोसियों का ज्यादा से ज्यादा ख्याल करना है, किसी गरीब का ज्यादा से ज्यादा ख्याल करना है। ईद की रात क्या खाया क्या नहीं खाया, तो गरीब से लाजमी पूछना है। गरीबों का लाजमी ख्याल रखे ईद पे, क्योंकि ईद खुशी का दिन होता है। और किसी के घर में खुशी ना हो, किसी के घर में खुशी ना हो तो आप खुद बताएं कि आपके दिल से क्या गुजरेगी। तो दोस्तों से ये मेरी रिक्वेस्ट है कि किसी गरीब पड़ोसी का ख्याल लाजमी रखना है, क्योंकि ये जो गुर्बत है ना, होती कुछ दिन के लिए है, कुछ लम्हा है, कुछ टाइम है, लेकिन बहुत तकलीफ दे होती है। तो दोस्तों से यही रिक्वेस्ट है मेरी कि आप अपने पड़ोसियों को, अपने दोस्तों को, अपने यारों को इस ईद में याद रखना है। और अपने जो गुजरे हुए, जो गुजर गए हैं, उनके लिए ईद की रात में फरत की दुआएं मांगनी है। सबसे पहले ईद के टाइम अपने पड़ोसी, गरीब पड़ोसियों को लाजमी याद रखना है। ईद का 2 दिन, 1 दिन, 3 दिन खुशी के होते हैं। ऐसा ना हो कि आपके घर खुशी हो, किसी गरीब के घर खुशी ना हो। तो यही दोस्तों रिक्वेस्ट होती है मेरी कि आप अपने पड़ोसी, अपने गरीब का ख्याल करें। अगर आप अपने घर में अच्छा सालन, अच्छा खाना पकाते हैं तो किसी गरीब को भी नजर मार लिया करें कि उस गरीब ने क्या पकाया है। तो इसलिए, क्योंकि आजकल महंगाई ज्यादा है, आजकल बेरोजगारी ज्यादा है, आजकल किसी का गुजारा, किसी अमीर का गुजारा नहीं चलता, तो उस गरीब का क्या गुजारा चलेगा, उस गरीब के घर में कैसे चूल्हा चलेगा। तो ये दोस्तों से मेरी रिक्वेस्ट है कि दोस्त अपने पड़ोसियों का ख्याल लाजमी रखना है। कुछ भी हो जाए अपने पड़ोसियों का ख्याल रखना है। अल्लाह ताला राजी होता है, अल्लाह ताला खुश होता है। अगर अल्लाह ताला खुश होता है तो इंसान के लिए बहुत एक दुनिया तो क्या, आखिरत की खुशी होती है। अगर अल्लाह ताला आप लोगों से राजी हो और खुश हो, तो यही इल्तिजा होती है। आप जितना अपने पड़ोसी, अपने गरीब को, अपने पड़ोसी गरीब को, किसी और गरीब को खुश करेंगे तो खुदा की कसम अल्लाह ताला राजी और खुश होता है। तो यही इल्तिजा होती है कि रमजान, माशाअल्लाह रमजान अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा गुजार, रोजे रखे अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन ऐसा ना हो कि रमजान के आखिर में आप किसी गरीब की मदद ना करें और अल्लाह ताला नाराज हो जाए। आप खुद सोचें कि रोजे रखने का क्या फायदा फिर, अगर किसी गरीब का भला ना हो, किसी गरीब के घर चूल्हा ना चले, कोई गरीब अच्छा खाना ना खा सके ईद के टाइम, ईद के दिन, ईद की रात, तो आप खुद सोचें कि आपके दिल पे क्या गुजरेगी। तो यही हमारी रिक्वेस्ट होती है कि दोस्तों अपने पड़ोसी, अपने घर वालों का, अपने गरीब का लाजमी ख्याल करना है। और जो ज़कात है वो किसी गरीब को दें, किसी मुस्तहकम को दें, किसी मिस्कीन, किसी माजूर, किसी गरीब जिसके घर में कुछ ना हो उसको दें। ऐसा ना हो कि किसी अमीर को आप जाके ज़कात के पैसे दे दें और वो किसी गरीब को ना दे, तो ये आपके पैसे कबूल नहीं होते। ज़कात एक फितरा है और फितरा जो है गरीब का हक है, अमीर का हक नहीं है। आप खुद सोचें, उसका हक है जिसके घर में चूल्हा नहीं चलता, उसका हक है जिसने ईद की खुशी नहीं की, ईद के कपड़े नहीं लिए, ईद का खाना नहीं लिया, उसका हक है। आप अगर उसको देखेंगे, आप अगर उसको देंगे तो अल्लाह ताला राजी होगा। अल्लाह ताला राजी होगा तो आपकी आखिरत संवारेगी। अगर आपकी आखिरत संवारेगी तो आप जन्नती हैं। तो ये आप सोचा करें, ये दुनिया चंद दिन की है, ये दुनिया चंद दिन की मेरे भाई, ये दुनिया चंद दिन की है। चंद दिन के बाद आपने चले जाना है, किसको क्या पता कितने दिन जिंदा हो। तो यही है कि यही काम आता है दुनिया में, आप जो देंगे वही काम आएगा। तो हमारी दोस्तों से ये रिक्वेस्ट होती है कि गरीब की मदद करें, गरीब को दें, गरीब का हेल्प करें, गरीब का मदद करें, ताकि अल्लाह ताला राजी हो। ये ईद का टाइम, ईद के बगैर भी खुदा की कसम हमने खुद देखा है, किसी के घर में चूल्हे नहीं चलते, किसी घर में नहीं होता, पकाने के लिए कुछ नहीं होता। तो बराए मेहरबानी उनका ख्याल किया करें, उन गरीबों का ख्याल किया करें जिन गरीबों के पास कुछ नहीं है। ऐसा ना हो कि आप ज़कात के पैसे किसी और को देते हैं कि ये गरीबों में बांटो। वो बांटते नहीं है भाई, वो अपने जेब में रखते हैं,
ان کو اللہ تعالیٰ کا ڈر نہیں ہوتا ہے. اگر اللہ تعالیٰ کا ان کو ڈر ہو تو غریب کو پیسے دیں. اللہ تعالیٰ کا ان کو ڈر ہے ہی نہیں. تو یہی ہماری ریکویسٹ کہ بھائی اپنا پیسہ جو بھی اپنا پیسہ ہے، فطرے کا پیسہ ہے، اپنی خیرات کا پیسہ ہے، اللہ کے نام کا پیسہ ہے، تو وہ خود جا کے اپنے ہاتھوں سے غریبوں کو دیں تاکہ وہ آپ کے قبول ہوں، اللہ تعالیٰ کی دربار میں قبول ہوں. اللہ تعالیٰ کی دربار میں قبول ہوگا تو آپ کے لیے فائدہ ہے. یہی ایک دین ہوتی ہے جو آپ کو آخرت میں کام آتی ہے. یہی ایک مہینہ ہوتا ہے جو آپ زکوٰۃ نکالتے ہیں، آپ کے رزق میں اضافہ ہوتا ہے. آپ کی زکوٰۃ نکالتے ہیں، آپ ایسا سمجھو جو آپ پورے سال میں کماتے ہیں تو اس کا حصہ آپ اللہ تعالیٰ کے نام پہ دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ کو بھوک تو نہیں ہے آپ کے پیسوں کی، لیکن یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے کہ میرے بندے میرے نام پہ کیا دیتے ہیں. تو یہ دیا کریں، کسی غریب کی ہیلپ کیا کریں، امیر کی نہ کیا کریں. وہ والا کام نہیں کریں کہ اللہ کے نام پہ آپ لنگر چلا رہے ہیں اور کوئی امیر آ رہا ہے تو اس کو اسپیشل کمرے میں لے جا کے بوٹیاں گئے جو بڑے بڑے برتن بھر کے دے رہے ہیں، اور جو غریب آ رہا ہے تو اس کو بچا ہوا کھانا جو ہے نا دے رہے ہیں آپ نیچے بٹھا کے. یہ کام نہ کیا کریں. یہ اللہ تعالیٰ کو بالکل پسند نہیں ہے، بالکل پسند نہیں ہے اللہ تعالیٰ کو. اور اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے. جب اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے تو آپ کو پتہ ہے وہ پھر کیا ہوتا ہے اس انسان کے ساتھ. تو آپ برائے مہربانی غریبوں کا، مسکینوں کا زیادہ سے زیادہ خیال کیا کریں. ایک غریب ہے، اگر اس کا چولہا چلے گا، اگر اس کے بچے کھانا کھائیں گے، اگر اس کے بچے عید کے دن نئے کپڑے پہنیں گے، چپل نہیں پہنیں گے تو آپ کو دعائیں دیں گے. ان کے لیے آپ کی دل سے دعائیں نکلیں گی. جب دعائیں نکلیں گی تو اللہ تعالیٰ فوراً قبول کرے گا، کیونکہ آپ نے کسی کو خوشی دی ہے، کسی کو آپ نے خوشی دی ہے. اگر کسی غریب کو تکلیف دیں گے تو اللہ تعالیٰ جلدی سنتا ہے، اور اس غریب کی تکلیف اللہ تعالیٰ جلدی سنے گا تو آپ کے لیے بہت بڑا ایک امتحان آئے گا، اور آپ اس امتحان میں مبتلا ہو جائیں گے کہ خود کو سنبھال نہیں پائیں گے. تو یہی بات ہے کہ برائے مہربانی غریبوں کا، مسکینوں کا خیال کیا کریں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے تو اللہ تعالیٰ کے نام پہ آپ دیں. کسی غریب کو دیں، کسی پڑوسی کو دیں، کسی مسکین کو دیں، کسی کا چولہا چلائیں. تو آپ چولہا چلائیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کا چولہا چلائے گا. تو اس لیے مہربانی کرو، اس عید پہ جتنا ہو سکے اپنے پڑوسی غریب بھائی کی مدد کرو. اپنے جو بھی راستے جاتا ہوا غریب ہو، جس نے کھانا نہیں کھایا ہو، اس کو دیا کرے. ایسا نہ ہو کوئی آپ سے اللہ کے نام پہ لینے آئے اور آپ اس کو ٹوک دے پیچھے سے. ایسا نہ کیا کرے کیونکہ کسی کی مجبوری ہوتی ہے. ہر کوئی شوق سے نہیں مانگنے جاتا میرے بھائی. آپ نہیں جاتے، میں نہیں جاتا ہوں، نہیں. کسی کی مجبوری ہوتی ہے، کسی کی مجبوریاں ہوتی ہیں کہ وہ مانگتا ہے. کسی کی مجبوریاں ہوتی ہیں کہ وہ مانگتا ہے. آپ اس سے منگواتے نہیں ہیں، یا وہ خوشی سے نہیں مانگتا ہے، اس کی مجبوری ہوتی ہے، اس کی تکلیفیں ہوتی ہیں، اس کے بچوں کی تکلیفیں ہوتی ہیں تاکہ وہ مانگتا ہے. مانگنے والے ایسے نہیں اپنی عزت خراب کریں گے، آ کے تمہیں بولیں گے کہ بیٹا اللہ کے نام پہ ہمیں دے دو. نہیں، اسے کسی کی عزت، کسی کی رسپیکٹ گوارا نہیں کرتی ہے کہ کوئی آ کے مانگ لے. مہربانی کرو، کسی کی نقل نہ اتارا کرو. کسی کو یہ نہیں بولا کرو کہ آپ کیوں مانگنے آئے ہو، کس لیے مانگنے آئے ہو. آپ کو اللہ تعالیٰ نے ہاتھ دیے ہیں، آپ کماؤ. بھائی وہ کیا پتہ نہ کما پاتا ہو، کوئی اس کی مجبوری ہو، یا اس کو کمانے کے لیے کوئی روزگار نہ مل رہا ہو، یا اس کو کمانے کے لیے کوئی روزی روٹی نہ مل رہی ہو، یا اس کو دہاڑی نہ مل رہی ہو کمانے کے لیے. وہ اس مجبوری میں آ کے بھیک مانگ رہا ہے تو اس کو دیا. ایک کہاوت ہے، اگر دے نہیں رہے تو اس کی دل نہ دکھاؤ. تو برائے مہربانی کسی غریب کی نقل نہ اتارا کرو، کسی فقیر کی، راہ جاتی کی نقل نہ اتارا کرو. ان کی رسپیکٹ کیا کرو، ان کو دیا کرو. اگر نہیں دے پاتے تو ان کی دل مت دکھایا کرو، ان سے معذرت کر لیا کرو. تو ہماری بات کرنے کا یہی مقصد ہے کہ آپ کسی غریب کا چولہا چلے. دوستو، اگر میرے یوٹیوب چینل پہ نئے ہو تو سبسکرائب کرو، اگر پرانے ہو تو لائک، شیئر، کمنٹ لازمی کیا کرو. اب تک دیجیے مختصر کو اجازت، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.